वेलकम बैक स्टूडेंट्स। अब हम एक नए सेमेस्टर का आगाज़ कर रहे हैं, तो यहाँ से फिर सिलसिला शुरू करते हैं जहाँ से हमने पिछली दफ़ा रोका था। और जो है इस दफ़ा हमारी रूटीन ये होगी कि ये मैं वीडियो लेक्चर्स जो हैं रिकॉर्ड करके अपलोड कर दूँगा, और आप लोग जो है फिर हम डिस्कशन सेशंस रखेंगे जिसमें आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं इन लेक्चर्स से मुतल्लिक, और डिस्कशंस हम कर सकते हैं इन टॉपिक्स पर। तो सबसे पहले थोड़ा सा आपको याद होगा कि हमने पिछली दफ़ा ये डिस्कस किया था कि क्वांटम मैकेनिक्स में बेसिक जो स्टेट फंक्शन है साई, वो जो है बेसिकली स्टेट को रिप्रेजेंट करता है किसी भी क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम की। तो इसको मुख्तलिफ रिप्रेजेंटेशंस में लिखा जा सकता है, यानी कि हमने ये कहा था कि साई को आप अगर पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में लिखें, यानी कि अगर आप इंटरेस्टेड हैं पोजीशन एज एन ऑब्जर्वेबल, यानी कि आप ये देखना चाहते हैं कि कोई मिसाल के तौर पे आपका क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम इलेक्ट्रॉन है, आप ये जानना चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी क्या है डिफरेंट पोजीशंस एट अ गिवन टाइम, तो आप इस किस्म के फंक्शन से जब इसका एब्सोल्यूट स्क्वायर करें तो आप उससे प्रोबेबिलिटी डेंसिटी हासिल कर सकते हैं। यानी कि प्रोबेबिलिटी डेंसिटी जो है इसको हम आमतौर पे बाय डेफिनेशन लिखते हैं साई ऑफ एक्स, और ये वेव फंक्शन कहलाता है। और इससे हम जो है प्रोबेबिलिटी डिटरमिन कर सकते हैं। प्रोबेबिलिटी डिटरमिन करने का मतलब ये है कि साई ऑफ एक्स यानी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है, ये साई ऑफ एक्स एब्सोल्यूट स्क्वायर जो है वो आपको प्रोबेबिलिटी डेंसिटी देता है। इसी तरह आप जो स्टेट फंक्शन है उसको आप और रिप्रेजेंटेशंस में भी लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पे हमने पिछली दफ़ा कहा था कि इक्विवेलेंटली आप इसको मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में भी लिख सकते हैं। तो इसको अगर हम चाहें वैसे तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, मगर बुक की नोटेशन में ये जो है ये लिखा जाता है, बुक की नोटेशन में फाई ऑफ पी इन्होंने लिखा हुआ। तो ये जो है ना, ये बेसिकली अगर आप मोमेंटम के हवाले से कोई ऑब्जर्वेशन करते हैं, कोई मेजरमेंट करते हैं, और आप ये जानना चाहते हैं कि किसी भी मसलन इलेक्ट्रॉन ही अगर हम ले लें ऐसा क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम, तो इलेक्ट्रॉन की गिवन टाइम पे प्रोबेबिलिटी डेंसिटी ऑफ फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन विद मोमेंटम पी जो है वो आपको इसी तरह से फाई ऑफ पी का एब्सोल्यूट स्क्वायर करने से हासिल हो जाता है। तो ये चीज़ें जो हैं ये हमने पिछली दफ़ा की थी। जहन में रखें कि ये जो प्रोबेबिलिटी डेंसिटीज़ हैं या जो स्टेट फंक्शंस हैं, ये वो जब हम मोमेंटम से पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, ये बहुत कन्वीनियंट दो रिप्रेजेंटेशंस हैं क्वांटम मैकेनिक्स में और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं। तो पोजीशन रिप्रेजेंटेशन की बात करें यानी साई ऑफ एक्स की बात करें या साई ऑफ पी की बात करें, इसको हम अपनी बुक की नोटेशन में फाई ऑफ पी लिख रहे हैं, तो ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं थ्रू अ फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन। फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर हम साई ऑफ एक्स को हम लिख सकते हैं, फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब ये है कि आप किसी भी जनरल फंक्शन को एज अ सुपरपोजिशन ऑफ प्लेन वेव्स या एज अ सुपरपोजिशन ऑफ कोसाइन वेव्स या साइन वेव्स की फॉर्म में उनको एक्सप्रेस किया जा सकता है। तो यहाँ अगर हम प्लेन वेव्स की फॉर्म में से अगर हम एक्सप्रेस करें एज अ सुपरपोजिशन ऑफ प्लेन वेव्स, तो ये जो है इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, फाई ऑफ पी और साई ऑफ एक्स को हम इस तरीके से आपस में रिलेट कर सकते हैं। तो हम ये कह रहे हैं इधर कि साई ऑफ एक्स जो है ये फोरियर ट्रांसफॉर्म है फाई ऑफ पी का। ये जो फाई ऑफ पी इधर आ रहा है ना, जो मोमेंटम के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, ये मोमेंटम वेव फंक्शन है, वो पोजीशन वेव फंक्शन का, और आपस में ये फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड है। अब अगर फाई ऑफ पी आपने मालूम करना है तो इट्स एन इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म
یہ 2πh بار جو ہے یہ نارملائزیشن فیکٹر ہے، تو اس کا اتنا آپ کو وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر یہ فیکٹر لگانا ضروری ہے. اور یہ سائی آف ایکس ایکسپونینشیل، یہ انورس فورئر ٹرانسفارم، یہ مائنس سائن جو ادھر آ رہا ہے نا، یعنی کہ یہ جو مائنس سائن ہے اور یہ یہاں پلس سائن ہے ایکسپوننٹ میں، یہ آپ کو فورئر ٹرانسفارم اور انورس کی نشاندہی کر رہا ہے یہاں. ٹھیک ہے نا، تو یہ فائی آف پی اور سائی آف ایکس اس طریقے سے کنیکٹڈ ہیں، اور سائی آف ایکس اور فائی آف پی جو ہے یہ فورئر ٹرانسفارم اور انورس ہیں. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ سائی آف ایکس اور سائی آف پی یا فائی آف پی جو ہے یہ کیا انفارمیشن کیری کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیز کلیئر ہوگی. اچھا، تو یہ اس کو ہم کہتے ہیں مومنٹم ریپرزنٹیشن، یعنی کہ سائی کو مومنٹم ریپرزنٹیشن میں لکھنا. یعنی جو اسٹیٹ فنکشن ہے، یہ جو اسٹیٹ فنکشن ہے سائی، جو اسٹیٹ ویکٹر سائی ہے وہ ایک جنرل کسی بھی ریپرزنٹیشن میں لکھا جا سکتا ہے. یہاں ہم یہ دو جو ریپرزنٹیشنز دیکھ رہے ہیں وہ پوزیشن اور مومنٹم ریپرزنٹیشن، اور یہ جو ہے یہ پوزیشن ریپرزنٹیشن میں آپ نے سائی کو لکھا، سائی جو کیٹ ویکٹر. ٹھیک ہے نا، تو یہ پوزیشن ریپرزنٹیشن. اچھا، اس میں ہم جو ہے ایک چیز ہم نے پچھلی دفعہ کی بھی تھی، تو لیٹس جسٹ سارٹ آف ریمائنڈ آور سیلفس، یا شاید آئی ڈونٹ نو کہ پوری ڈیٹیل میں ہم نے نہیں کی ہے، لیکن ایک نظر اس کو دیکھ لیتے تھوڑا سا. میں یہ ان انٹیگرلس کو ہینڈل کرنا تھوڑا سا آ جائے، تو اگر آپ دیکھیں کنسیڈر کریں فوراً اس چیز کو. لیٹس گو بیک ٹو دا بلیک پین. کنسیڈر یہ انٹیگرل آپ کنسیڈر کریں، کنسیڈر کہ یہ کیا چیز بن رہی ہے، فائی اسٹار آف پی، فائی آف پی ڈی پی. اس کو آپ ایویلیویٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو اب ہمیں پچھلے جو ہے وہ لیکچر سے اس کا کچھ آئیڈیا تو ہے کہ یہ کیا ہونا چاہیے، اور اب ہم نے جس طرح اس کو انٹرپریٹ کیا ہے کہ فائی آف پی کیا ریپرزینٹ کر رہا ہے، تو ہمیں پتہ اندازہ تو ہے کہ یہ کیا آنا چاہیے. لیکن ہمیں نے یہ بات بھی پچھلی دفعہ کی تھی، اور آپ لوگوں کو شاید یاد ہو کہ یہ جو پروبیبلٹیز کو ریپرزینٹ کر رہا نا، یہ جو ہے فائی اسٹار آف پی، فائی آف پی جو ہے اسینشلی یہ فائی آف پی جو ہے ایبسولوٹ اسکوئرڈ ہے. ٹھیک ہے نا، تو ایبسولوٹ اسکوئر جب کسی کیونکہ کمپلیکس کوانٹیٹیز ہیں، جب ان کا ایبسولوٹ اسکوئر کیا جاتا ہے تو وہ کمپلیکس نمبر ملٹیپلائڈ بائی اٹس کمپلیکس کانجوگیٹ ہوتا ہے. تو یہ جو ہے یہ فائی پی ایبسولوٹ اسکوئرڈ ہے، اور یہ پروبیبلٹی ڈینسٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے. تو جب آپ پروبیبلٹی ڈینسٹی کو سم کریں، یا اگر کنٹینیوس ویریبل ہے، جس طرح اس کیس میں مومنٹم کو ہم کنٹینیوس ویریبل لے رہے ہیں، یعنی کہ وہ سسٹم ایسا ہے جو کہ باؤنڈڈ نہیں ہے، تو آپ کے پاس جو مومنٹم ہے یہ اٹس اے کنٹینیوس ویریبل. تو اس کیس کے اندر جب آپ اس کو انٹیگریٹ کرتے ہیں، سمیشن کے بجائے انٹیگریشن کرتے ہیں، تو ٹوٹل پروبیبلٹی آپ کے پاس آتی ہے، اور ٹوٹل پروبیبلٹی جو ہے وہ 1 ہونی چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایکسپیکٹ یہ کریں گے کہ یہ جو انٹیگرل ادھر لکھا ہوا ہے یہ والا، یہ پورا جب انٹیگریشن آپ پرفارم کریں گے تو رزلٹ جو ہے نا آپ کے پاس 1 آنا چاہیے. اگر ہم یہ انٹرپریٹیشن صحیح کر رہے ہیں کہ فائی آف پی جو ہے وہ مومنٹم ویو فنکشن ہے، اور جو فائی آف پی ایبسولوٹ اسکوئرڈ ہے وہ پروبیبلٹی ڈینسٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تو پھر یہ انٹیگریشن آپ کو 1 دینی چاہیے، یعنی دوسرے لفظوں میں یہ نارملائزڈ ہونا چاہیے. تو لیٹس جسٹ ٹرائی ٹو ڈو دیٹ. اوپر والے جو رزلٹس ہیں انہیں کو اگر ہم استعمال کریں تو یہ ہم تھوڑا سا جسٹ فار پریکٹس لیٹس سی کہ کیا ہم حاصل کر سکتے ہیں اس میں. تو یہ ہم چلیں ڈی پی فائی اسٹار پی. اب میں کیا کرنے لگا ہوں، فائی پی کی جگہ میں یہ سبسٹیوٹ کر رہا ہوں، یہ والا جو اوپر رزلٹ ہے نا اس کو سبسٹیوٹ کر رہا ہوں. تو یہ جو ہے آپ کے پاس آ جائے گا 1/2πh بار اسکوئر روٹ -انفینٹی ٹو +انفینٹی ڈی ایکس سائی آف ایکس
एक्सपोनेंशियल माइनस आई पी एक्स ओवर एच बार। ठीक है, ये मैंने ऊपर से यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर दिया, क्योंकि ये जो चीज़ है, ये जो सारी कुछ लिखा हुआ है, ये बेसिकली फाई ऑफ पी है। अब अगर हम जो है ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को चेंज करें, यानी कि इसको इस तरीके से मैं लिखूं कि एक्स इंटीग्रेशन मैं पहले लिख लूँ, माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी एक्स साई ऑफ एक्स 1/2 पाई एच बार स्क्वायर रूट ऑफ दैट माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी पी फाई स्टार पी एक्सपोनेंशियल माइनस आई पी ओवर एक्स बार। यानी ऊपर वाली टर्म को मैंने थोड़ा सा रीअरेंज किया है, यानी जो एक्स वाली इंटीग्रेशन है, ये एक्स वाली जो इंटीग्रेशन है ये, और ये वाला हिस्सा जो है ये मैंने पहले लिख दिया, बाकी चीज़ें मैं डी पी वाला कर रही। आई एम अलाउड टू डू दिस थिंग्स। तो मैं कोई मैथमेटिकल रूल को वायलेट नहीं करते हुए। तो अब आप ये देख रहे हैं कि ख़ास चीज़ जो इसमें आई है सामने, वो ये जब इस तरह रीअरेंज करने से इंटीग्रेशन के ऑर्डर को, तो आपके पास अब ये साई स्टार एक्स बन गया। अब रिकॉल करें ना कि साई ऑफ एक्स जो इधर गिवन है, ये यहाँ पे जो साई ऑफ एक्स है, ये जो इधर मैं दिखा रहा हूँ, ये जो साई ऑफ एक्स है, इसका अगर आप कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लें जो कि साई स्टार ऑफ एक्स है, तो आपके पास फाई ऑफ पी जो है एक जनरली कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट आ जाएगा जो कि इधर आ गया। और आपके पास जब इस फैक्टर का आप लेंगे कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट करेंगे इसको, तो आई की जगह माइनस आई आ जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो ये बेसिकली साई स्टार ऑफ एक्स आ गया। तो अब आप अगर इसको लिखें, इसको अगर आप लिखें, तो ये जो है हमारा लेफ्ट हैंड साइड पर जो है वो माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी फाई स्टार ऑफ पी है, फाई ऑफ पी डी पी, और राइट हैंड साइड पे हमारे पास माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी एक्स साई ऑफ एक्स साई स्टार ऑफ एक्स आ गया। अच्छा, अब हमें पता है कि ये क्या है। अगर साई ऑफ एक्स जो है वो एक नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन है, जिसका मतलब ये है कि ये जब आप प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को इंटीग्रेट करेंगे तो आपके पास ओवरऑल स्पेस, तो आपके पास टोटल ये रिज़ल्ट जो है ये 1 देना चाहिए इसको। तो ये ज़ाहिर होता है कि ये जो आपके पास फाई ऑफ पी फंक्शन है वो भी नॉर्मलाइज्ड होगा। और चलिए इसमें पहले इसको लिख लेते, फाई ऑफ पी फाई स्टार ऑफ पी, ये भी नॉर्मलाइज्ड। इसको जो है इस लिहाज से फिर आप देखें तो जो हमारी इंटरप्रिटेशन है कि फाई ऑफ पी भी वेव फंक्शन है, मगर इट्स इन मोमेंटम स्पेस या स्टेट वेक्टर है, उसकी मोमेंटम स्पेस रिप्रेजेंटेशन, तो फिर ये इंटरप्रिटेशन सही है, क्योंकि फाई ऑफ पी जो है ये एक प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड देता है और फाइंडिंग द मोमेंटम पी, और इसका जब एब्सोल्यूट स्क्वायर किया जाता है तो हमें प्रोबेबिलिटी डेंसिटी मिलती है। और प्रोबेबिलिटीज़ के लिए ज़रूरी है कि जब हम उन्हें सम करें या कंटिन्यूस वेरिएबल के लिए दूसरे लफ्ज़ों में इंटीग्रेट करें, तो टोटल जो है वो 1 होना चाहिए। प्रोबेबिलिटीज़ के लिए एक लाजमी शर्त है, तो वो सेटिस्फाई होते, इसलिए हमारी इंटरप्रिटेशन कि फाई ऑफ पी जो है उससे हम प्रोबेबिलिटी डेंसिटी हासिल कर सकते हैं, यानी कि फाई ऑफ पी एब्सोल्यूट स्क्वायर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं, लिख सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वो चीज़ जो है वो ये जो कम अज़ कम रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई हो रही है नॉर्मलाइजेशन की। तो इसका मतलब ये है कि अगर साई ऑफ एक्स नॉर्मलाइज्ड है तो फाई ऑफ पी भी नॉर्मलाइज्ड होगा। और ये मैथमेटिक्स में इसे परसिवल्स थ्योरम भी कहते हैं, परसिवल थ्योरम, कि फोरियर अगर कोई फंक्शन है वो नॉर्मलाइज्ड है
تو اس کا فورئر ٹرانسفارم بھی نارملائزڈ ہوگا. اس کیس میں جو فنکشن نارملائز جس کو ہم لے رہے ہیں وہ سائی آف ایکس ہے. جب اس کا فورئر ٹرانسفارم لیا جاتا ہے اور فائی آف پی بنایا جاتا ہے تو فائی آف پی بھی نارملائزڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, کچھ مزید اگر ہم چیزیں اس چیز کو آگے بڑھائیں اور مومنٹم ریپرزنٹیشن کو تھوڑا سا اور دیکھیں, اگرچہ ہم نے یہ چیزیں کچھ پہلے کی ہیں لیکن اٹس آلویز اس کو ایک ہی چیز کو مختلف زاویے سے دیکھنا اور اسٹڈی کرنا جو ہے وہ ہمیشہ یوزفل ہوتا ہے. تو اس لیے, اور کیونکہ اب نئے سیمسٹر کا سٹارٹ ہے تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہم اس کو دوبارہ سے ردم میں آتے ہیں. تو تھوڑا سا پہلے کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں کچھ پچھلی چیزوں کی ریویژن بھی ہے اور کچھ نئی چیزیں بھی ہمارے سامنے آئیں گی. تو مومنٹم ریپرزنٹیشن کی ہم بات کر رہے ہیں, یعنی پوزیشن ریپرزنٹیشن ہمیں گیون ہے اور ہم مومنٹم ریپرزنٹیشن جو ہے وہ کیسے حاصل کریں وہ ہم نے دیکھ لیا ہے کہ اگر آپ کو سائی آف ایکس دیا ہو, فورئر ٹرانسفارم کریں تو آپ کو فائی آف پی مل جائے گا. فائی آف پی کی انٹرپریٹیشن بھی سائی آف ایکس کی طرح کی انٹرپریٹیشن ہے کہ پرابیبلٹی ایمپلیٹیوڈ ہے, پرابیبلٹی ڈینسٹیز, پرابیبلٹیز وغیرہ اس سے حاصل کی جا سکتی ہیں, بالکل اسی طریقے سے جیسے کہ ہم ایکس ریپرزنٹیشن میں کرتے ہیں. مومنٹم ریپرزنٹیشن بھی اسی طرح چیز چلتی ہے. صرف یہ ہے کہ وہاں ہمیں انٹرسٹ ہے کہ پوزیشن آبزرویبل میں, اور یہاں پہ ہمیں انٹرسٹ ہے مومنٹم ایز این آبزرویبل میں, کہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ سسٹم جو ہے کوانٹم میکینیکل سسٹم وہ اس کی ڈفرینٹ مومنٹم ویلیوز کی پرابیبلٹیز کیا مل سکتی ہیں ہمیں آن میجرمنٹ. اور پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا پوزیشن ہو سکتی ہے پارٹیکل کی ایٹ اے گیون ٹائم, فار ایگزامپل اس کی پرابیبلٹی ڈینسٹی وغیرہ کیا ہے. تو یہ بیسکلی ایک ریپرزنٹیشن سمجھ آ جائے تو دوسری ریپرزنٹیشن کو انٹرپریٹ کرنا کافی آسان ہو جاتا ہے. تو اگر ہم تھوڑا سا یہ دیکھیں, ابھی ہم بات جو کر رہے ہیں وہ مومنٹم ریپرزنٹیشن کی ہے. تو لیٹس جسٹ رائٹ دس ڈاؤن. مومنٹم ریپرزنٹیشن, تو اس میں اگر ہم ایکسپیکٹیشن ویلیو کی بات کرتے ہیں, ایکسپیکٹیشن ویلیو آف مومنٹم, جس کو ہم عام طور پہ اس طریقے سے ظاہر کرتے ہیں ان اینگولر بریکٹ سے نا, کوانٹم میکینکس میں یہ ہم نے پہلے دیکھا ہوا. تو اس کو اگر ہم مومنٹم ریپرزنٹیشن اس کا حاصل کرنا چاہیں تو لیٹ us start with the expectation value of P in position representation. ٹھیک, اور ہم اپنے سامنے یہ سوال رکھتے ہیں, میں اس کو بلیک کر دیتا ہوں. تو ہم اپنے سامنے کویشچن رکھتے ہیں گیون کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ایکسپیکٹیشن آف مومنٹم کیا ہے ان دا پوزیشن ریپرزنٹیشن. اگر ہمیں یہ انفارمیشن ہے, اور ہمیں ہے بھی ان دا پوزیشن ریپرزنٹیشن, پچھلے سیمسٹر کے لیکچرز کو اگر ہم یاد کریں تو یہ نالج ہمارے پاس ہے. تو ہم اپنے سامنے یہ سوال رکھ سکتے ہیں, واٹ از دا ایکسپیکٹیشن ویلیو آف پی ان دا مومنٹم ریپرزنٹیشن. ٹھیک ہے, یعنی کہ پوزیشن ریپرزنٹیشن میں ہمارے پاس اگر گیون ہو ایکسپیکٹیشن ویلیو آف مومنٹم, اور اس کو پھر ہم کنیکٹ کر سکتے ہیں کسی اور آپریٹر یا آبزرویبل کی ایکسپیکٹیشن ویلیو بھی اگر ہمیں ایک ریپرزنٹیشن میں دی ہوئی ہو تو ہم دوسری ریپرزنٹیشن میں وہ کیسے حاصل کریں گے. تو یہ اگر ہم سمجھ لیں تو پھر ہم کافی چیزیں اور بھی سمجھ سکتے ہیں ان دا مومنٹم ریپرزنٹیشن. ٹھیک ہے, یہ ہم جاننا چاہتے ہیں. تو لیٹس اسٹارٹ ود the expectation value of momentum in the position representation. ٹھیک, اب پوزیشن ریپرزنٹیشن میں آپ کو یاد ہوگا نا کہ جب ہم ایکسپیکٹیشن ویلیو لکھنا چاہتے ہیں تو لیٹس جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن ایز
हमें ये इंटीग्रेशन परफॉर्म करनी पड़ेगी। ये हम पहले कर चुके हैं। अच्छा, अब P जो है मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन, P जो मोमेंटम है इन पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, वो डी बाई डी एक्स है, वन डायमेंशन में कर रहे हैं इसलिए डी बाई डी एक्स है, ठीक है ना, साई ऑफ एक्स। तो ऑल ऑफ अस ये सब कुछ हम जो है वन डायमेंशन में कर रहे हैं। अगर थ्री डायमेंशंस में कर रहे हो यानी हायर डायमेंशंस या लोअर डायमेंशंस में, तो प्रॉपर्ली फिर आपको ये डेरिवेटिव्स जो हैं तब्दील हो जाएंगे, ये ग्रेडियंट फंक्शन बन जाएगा थ्री डायमेंशंस। तो ये बेसिकली आपको कैलकुलेट करनी पड़ता है, ये इंटीग्रेशन परफॉर्म करनी है अगर आपने एक्सपेक्टेशन ऑफ वैल्यू ऑफ मोमेंटम मालूम करनी है इन द पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, ठीक है ना। तो बेसिकली ये माइनस आई एच बार डी बाई डी एक्स, दिस इज P operator in position representation, ठीक है। ये हमने पिछले सेमेस्टर में इस चीज़ को स्टडी किया था। बेसिकली हम वही इंटीग्रेशन परफॉर्म कर रहे हैं। अब हम ऐसे चाहते हैं मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में लिखें, ठीक है। तो हम इसी एक्सप्रेशन को लेंगे जो कि हमें पता है कि पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में एक्सपेक्टेशन वैल्यू मोमेंटम क्या है, वो ये एक्सप्रेशन हमें, यानी ये इंटीग्रेशन हमें परफॉर्म करनी पड़ेगी। दूसरे लफ्ज़ों में हमें कोई किसी भी, अब ये एक जनरल स्टेटमेंट है, तो किसी क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम के लिए कोई हमें साई ऑफ एक्स देगा, तो फिर हम उसका डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू पोजीशन, यानी ये डेरिवेटिव परफॉर्म करेंगे, ये डेरिवेटिव परफॉर्म करेंगे जो भी साई ऑफ एक्स की फॉर्म हो, कोई फंक्शनल फॉर्म है, एक्स का कोई फंक्शन है साई ऑफ एक्स, उसका डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, फिर हम उसको उसके कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जो भी एक्स का फंक्शन बनेगा उसको हम इंटीग्रेट करेंगे। तो ये अगर जब हम करेंगे तो हमारे पास जो है एक्सपेक्टेशन वैल्यू मोमेंटम आ जाएगी इन पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, ठीक। तो ये बेसिक तरकीब तो ये है। अब हमारे सामने जो सवाल है वो ये है कि अगर हम एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम मालूम करना चाहते हैं और वो भी मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में, तो उसकी एक्सप्रेशन क्या होगी, यानी उसके लिए हमें किस किस्म का इंटीग्रल मिसाल के तौर पे परफॉर्म करना पड़ेगा। उसमें साई ऑफ एक्स तो नहीं आएगा, उसमें तो फाई ऑफ पी आना चाहिए, क्योंकि वो वेव फंक्शन के मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन जो है वो फाई ऑफ पी की टर्म्स में है, तो वो आना चाहिए। फिर ये भी क्वेश्चन होगा कि यहाँ पे क्या चीज़ होनी चाहिए, यहाँ पे चलो आपके पास फाई ऑफ पीज़ की आने चाहिए इस किस्म के, तो क्या होगा। तो हम इससे स्टार्ट करते हैं। हम साई ऑफ एक्स को जो है ना मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में लिखते हैं। वो कैसे लिखेंगे, वो हमने तरकीब हासिल कर ली है, क्योंकि ये फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ इनवर्स हैं। अगर साई ऑफ एक्स हमें गिवन है या साई ऑफ एक्स हमें गिवन है तो हम फाई ऑफ पी लिख सकते हैं इन एक्सप्रेशन से, ठीक है ना, यानी ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलें वो हम करते हैं, तो देखते हैं कि क्या हमारे पास रिज़ल्ट आता है। माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी एक्स साई स्टार ऑफ एक्स माइनस आई एच बार डी बाई डी एक्स। स्टेप बाय स्टेप चलते हैं ना, ठीक है ना। तो हम इस साई ऑफ एक्स को रिप्लेस करते हैं, तो मैं ब्रैकेट नहीं लगाता, तो ये फोरियर ट्रांसफॉर्म की फॉर्म में इसको लिखते हैं। माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी पी फाई ऑफ पी एक्सपोनेंशियल आई पी एक्स ओवर एच बार, ठीक है। ये जो हमने इस वाले को, इस एक्सप्रेशन को इस्तेमाल किया। यानी कि ये जो है ये हमने साई ऑफ एक्स को रिप्लेस किया, ये सारा का सारा जो है ये साई ऑफ एक्स है, और ये पहले वाला हिस्सा जो है, ये वाला हिस्सा हमने वैसे रहने दिया, ठीक। अच्छा, अब हम क्या करते हैं कि ये क्योंकि p के ऊपर इंटीग्रेशन है, तो ये डेरिवेटिव क्योंकि रिस्पेक्ट टू x है, तो इसको हम इंटीग्रल के अंदर ले जाकर जो फंक्शन ऑफ x है उसका डेरिवेटिव ले सकते हैं। तो फंक्शन ऑफ x इसमें सिर्फ यही है ना, और कोई भी क्वांटिटी जो है फाई ऑफ p जो है वो p डिपेंडेंट, p का फंक्शन है, x का नहीं है, तो ये डेरिवेटिव अंदर जाकर इसके ऊपर एक्ट कर सकता है, ये जो फंक्शन ऑफ x है,
تو وہ डेरिवेटिव अगर हम लेते हैं तो हम आगे एक्सप्रेशन जो है वो ही लिख सकते हैं कि -∞ to +∞, और इसे इंटीग्रेशन का ऑर्डर को आगे पीछे कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। तो हम पी इंटीग्रेशन यानी ये जो डी पी है और फाई ऑफ पी है उसको वैसे लिख लेते हैं। अब जब डेरिवेटिव इसका लेंगे और आई एच बार वगैरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिर्फ आपके पास पी बचेगा, ठीक ना, डी बाई माइनस आई एच बार भी या डी बाई डी एक्स। जब डी बाई डी एक्स करेंगे तो आपके पास आ जाएगा आई पी और एच बार, और एक्सपोनेंशियल फंक्शन जो है वो दोबारा आपके पास आ जाएगा। आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस आ जाएगा, बाहर माइनस है तो ये प्लस बन जाएगा। एच बार और एच बार एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे, तो सिर्फ आपके पी बचेगा, मगर ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन दोबारा आपको मिल जाता है। आपको पता है डेरिवेटिव जब एक्सपोनेंशियल फंक्शन का लेते हैं तो एक्सपोनेंट नीचे आ जाता है और साथ आपके वो फंक्शन दोबारा से आ जाता है। तो बेसिकली आपके पास यहाँ पी आ जाएगा और बाकी क्वांटिटीज़ जो हैं 1/√2 पाई एच बार, उस पर तो कोई इफेक्ट नहीं हुआ, और ये -∞ to +∞। ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज किया है, एक्स वाली मैं बाद में लिख रहा हूँ, यानी ये जो एक्स वाली इंटीग्रेशन, तो ये स्टार ऑफ एक्स है, एक्सपोनेंशियल आई पी एक्स ओवर एच बार। जिस तरह मैंने आपको कहा ना कि ये जो है दोबारा आ जाएगा, तो ये दोबारा आ गया। हाँ, अच्छा, अब मज़े की बात ये है कि ये जो सारा कुछ लिखा हुआ है, ये जो है ये फाई स्टार ऑफ पी, ये जो फाई ऑफ पी हमारे पास इधर था ना, इसको देखें, इसका अगर हम स्टार लेना, आप इसका अगर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट करें इसको, तो फिर आपके पास यहाँ साई स्टार ऑफ एक्स आ जाएगा इधर, और यहाँ एक्सपोनेंट में प्लस आ जाएगा। तो बेसिकली यही चीज़ इधर आपके पास आ गई, साई स्टार ऑफ एक्स है और एक्सपोनेंट में प्लस आ गया। तो ये आपके पास जो है मज़े की बात जो आपके पास है वो, अब ये जो एक्सपेक्टेशन वैल्यू, अब देखें सारे फंक्शन जो हैं राइट हैंड साइड पे वो मोमेंटम के फंक्शंस बन गए हैं। देखें इधर से स्टार्ट किया ना हमने पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में, पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में ये सारे फंक्शन जो हैं वो एक्स के थे। मोमेंटम जो था वो ऑपरेटर वो एक्स का फंक्शन था, दूसरे लफ्ज़ों में वो डेरिवेटिव रिस्पेक्ट टू एक्स था, साथ माइनस आई एच बार का फैक्टर मल्टीप्लाई हो रहा है, और वे फंक्शन जो हैं वो साई ऑफ एक्स और साई स्टार ऑफ एक्स थे, वो भी फंक्शन जो है एक्स के थे। अब जो है, अब आप देख रहे हैं कि वही जो ये जो एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम है जो हमने अभी जिसको हम एवेल्यूएट कर रहे हैं, वो अब फंक्शन उसमें राइट हैंड साइड पे जितने भी एक्सप्रेशन है वो फंक्शंस ऑफ ये इंटीग्रेंट में आ रहा है ना सारा कुछ, वो ये है। चले हम लिख लेते हैं अभी, तो ये जो है लेफ्ट हैंड साइड पे ये है और राइट हैंड साइड पे -∞ to +∞ डी पी फाई ऑफ पी पी फाई स्टार ऑफ पी। ठीक, तो आप ये देख रहे हैं कि अब आप जो चाह रहे थे कि जो बेसिक सवाल था हमारे सामने, वो सवाल ये था कि व्हाट इज़ द एक्सपेक्टेशन ऑफ मोमेंटम इन मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन। तो बेसिकली अब आपके पास ये एक्सप्रेशन आ गई। पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में करना है तो आपको पोजीशन रिप्रेजेंटेशन का मतलब ये है कि आपको कोई वेव फंक्शन देगा, तो आपने बेसिकली ये एक्सप्रेशन एवेल्यूएट करनी है। जब आपको कोई कहे कि जी मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में आपने मालूम करना है, या दूसरे लफ्ज़ों में मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में आप चीज़ को स्टडी कर रहे हैं या कोई कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो जो चीज़ आपको जो गिवन इन्फॉर्मेशन आपके पास होगी वो फाई ऑफ पी होगी, यानी ये फाई ऑफ पी आपको गिवन होगा और उससे उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लिया जा सकता है। और पी जो है यहाँ डेरिवेटिव के तौर पे नहीं आ रहा, यह पी जो है सिर्फ मल्टीप्लिकेशन बाय द नंबर पी आ रहा है जो कि मोमेंटम है। तो एक तरह से देखा जाए तो मोमेंटम इन इट्स ओन रिप्रेजेंटेशन इज सिंपलर टू वैल्यूएट। वहाँ पे हमें डेरिवेटिव लेना पड़ रहा था, या डेरिवेटिव नहीं लेना, सिर्फ मोमेंटम से मल्टीप्लाई करना है। तो अपनी रिप्रेजेंटेशन में थिंग्स डू सिंप्लीफाई।
मगर अब हमें वो प्रिस्क्रिप्शन, वो तरकीब समझ में आ गई है कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम अगर आपने मालूम करनी है तो पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में कैसे करना है और मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में कैसे करना है। पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में आपको साई ऑफ एक्स गिवन होगा, यानी कि वेव फंक्शन इन पोजीशन स्टेट वेक्टर इन पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, फिर आप डेरिवेटिव लेंगे उसका और ये सारा कुछ करके ये इंटीग्रेट कर में जो फंक्शन ऑफ एक्स होगा उसको फिर आप इंटीग्रेट करके ये इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, यानी कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू मोमेंटम मालूम कर सकते हैं पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में। यही काम अगर आपको मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में करना है तो फाई ऑफ पी गिवन होगा, उसका को पी से मल्टीप्लाई करें और कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट जो फंक्शन है उससे मल्टीप्लाई करें और इंटीग्रेट कर लें तो फिर आपको वो मिल जाएगा। ठीक है ना। तो इस तरीके से हम एक रिप्रेजेंटेशन से दूसरे रिप्रेजेंटेशन में, अब इससे हमें एक चीज़ और भी ज़ाहिर होती है कि अगर हमारे पास ऑब्जर्वेबल्स का अगर हम लिखें कि ऑब्जर्वेबल अगर P है, यानी कि मोमेंटम है, तो ऑपरेटर, तो वो मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में वो जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय P। जैसे कि आपको याद होगा कि पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में जो x ऑपरेटर था इस जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय x, यानी आप इससे याद करें ना, जब x का हम पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में लिखते थे, या मैं ये पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में लिख रहा हूँ, तो वो बिल्कुल इसी की तरह होता था, सिर्फ फ़र्क ये है कि पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में यहाँ साई ऑफ x साई स्टार ऑफ x था। ठीक है ना। तो यहाँ x जो ऑपरेटर था इस जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय x, तो बिल्कुल उसी तरह फोरियर स्पेस में, यानी कि मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में p ऑपरेटर जो है जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय p। अलबत्ता जिस तरह मोमेंटम ऑपरेटर पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में डेरिवेटिव रिस्पेक्ट टू x है, तो पोजीशन ऑपरेटर जो है ये हम साबित कर सकते हैं, जैसे कि हमने पिछले सेमेस्टर में इस चीज़ को देखा था, वो जो है आई एच बार डी बाई डी में बिल्कुल वही सिमिलैरिटी है। जिस तरह p इन मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन जो है, p जो है वो ऑपरेटर जो है पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में वो माइनस आई एच बार डी बाई डी एक्स होता है। इसी तरह x ऑपरेटर जो है वो मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में डी बाई डी पी। काइनेटिक एनर्जी अगर हम लिखना चाहें जो कि है पी स्क्वेयर्ड ओवर 2m होता है। ठीक है ना। ये मोमेंटम स्क्वेयर्ड ओवर 2m जो है ये मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में, क्योंकि p ऑपरेटर जो है इज जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय p, नंबर से मल्टीप्लिकेशन, तो ये बेसिकली ऑपरेटर नहीं रहेगा, नंबर बन जाएगा, और बाकी तो इंडिपेंडेंट ऑफ p है, जस्ट 2m। इसलिए अगर हमने हैमिल्टोनियन लिखना है जो कि जिसमें काइनेटिक एनर्जी टर्म टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है ना, और पोटेंशियल एनर्जी टर्म भी है, और जो आमतौर पे पोटेंशियल एनर्जी टर्म जो x का फंक्शन है उसको जो है अगर हम मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में लिखना चाहते हैं तो ये पहली वाली टर्म तो हमने देख लिया है कि ये p स्क्वेयर्ड ओवर 2m होगी, और जहाँ v आ रहा है जो पोटेंशियल एनर्जी का कोई फंक्शन ऑफ x ऑपरेटर होगा, वो x ऑपरेटर हमें पता है कि वो यहाँ से d बाई डी है, तो ये बेसिकली आई एच बार डी बाई डी पी आ जाता है। ये भी ध्यान में रखें कि ये साइन का फ़र्क है, प्लस माइनस और प्लस। ठीक है ना। वो जब आप डिराइव करते हैं तो वो चीज़ सामने आ जाती है। तो इस तरीके से आप ये जो है ऑब्जर्वेबल्स इन या ऑपरेटर्स इन, बेसिकली ज़्यादा अच्छा लिखना है, इधर मैं ऑपरेटर्स लिख सकता हूँ, ऑपरेटर्स इन मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन। ठीक है ना। काफ़ी सिमिलैरिटी है पोजीशन ऑफ मोमेंटम में, बिकॉज दे आर क्लोजली रिलेटेड, दे आर फोरियर ट्रांसफॉर्म एंड इनवर्स ऑफ ईच अदर। ठीक है। सो
اب ہم اپنے سامنے ایک اور کویشچن بھی رکھ سکتے ہیں، اور وہ کویشچن یہ ہے کہ واٹ از، اب ہمیں یہ سمجھ میں آ گیا کہ اگر آپ کے پاس psi of x given ہو، یعنی کہ اسٹیٹ ویکٹر ان پوزیشن ریپرزنٹیشن، تو آپ phi of p اسٹیٹ ویکٹر مومنٹم ریپرزنٹیشن حاصل کر سکتے ہیں. اسی کی تھوڑی سی ہم پریکٹس کر لیتے ہیں. تو یہ پریکٹس ہم یہ کر سکتے ہیں کہ واٹ از دا مومنٹم ریپرزنٹیشن آف دا پلین ویو اسٹیٹ. پلین ویو اسٹیٹ آپ کو یاد ہے نا، فری پارٹیکل اسٹیٹ جو ہے وہ پلین ویو اسٹیٹ ہوتی ہے. اگر فری پارٹیکل جو ہے کا ویو فنکشن آپ لکھنا چاہیں، جو ہم نے پچھلے سیمسٹر میں دیکھا تھا، تو وہ جو ہے وہ پلین ویو اسٹیٹ آف دا پلین ویو اسٹیٹ psi of x، اس کو ہم اس طریقے سے لکھ لیتے ہیں، یعنی ذہن میں رکھیں گے پی جو ہے وہ ایچ بار کے. ٹھیک ہے، تو جب کے لکھ دیا جائے ویو نمبر، ون ڈائمینشن میں ہم کر رہے ہیں تو ویکٹر سائن لگانے کی ضرورت نہیں. تو کے اور پی جو ہے وہ ون ڈائمینشن مومنٹم یا تو پازیٹیو ایکس ڈائریکشن میں ہو سکتا ہے، ایکس ون ڈائمینشن کو اگر ایکس ڈائریکشن لے لیا جائے تو یا نیگیٹو ہو سکتا ہے، تو وہ سائن سے پتہ چل جاتا ہے، ویکٹر لگانے کی اس لیے ضرورت نہیں. تو مومنٹم ان دا پازیٹیو ایکس ڈائریکشن از ایچ بار کے، مومنٹم ان دا نیگیٹو ایکس ڈائریکشن از مائنس ایچ بار کے. ٹھیک ہے نا، تو ویکٹر سائن کی ادھر ضرورت نہیں ہے، پلس اور مائنس سے ہی دو ڈائریکشنز ہیں وہ ظاہر ہو جاتی ہیں، تو اس لیے کوئی کنفیوژن یا ایمبیگوٹی نہیں رہتی. اچھا، یہ ہمارے پاس سائی آف ایکس ہے، اور ہمیں کہا جائے کہ جی واٹ از دا مومنٹم ریپرزنٹیشن آف دا پلین ویو اسٹیٹس. کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں معلوم کرنا ہے فائی آف پی. ٹھیک ہے نا، مومنٹم ریپرزنٹیشن سائی آف ایکس کا، تو وہ فائی آف پی معلوم کرنا. اب آپ سوچیں گے تو بہت آسان ہے. کیوں آسان ہے؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ کس طریقے سے اس کو معلوم کرنا ہے. ہمارے پاس یہ چیز موجود ہے کہ اگر فائی آف پی ہم نے معلوم کرنا ہے تو یہ سائی آف ایکس اگر گیون ہو تو ہم نے اس سائی آف ایکس ادھر سبسٹیوٹ کرنا ہے، اس فیکٹر سے ملٹیپلائی کرنا ہے اور پھر انٹیگریٹ کرنا ہے. اب انٹیگریشن، کوئی فنکشن سائی آف ایکس دیا ہوا ہو، انٹیگریشن کتنی آسان ہے کتنی مشکل ہے، وہ ایک میتھمیٹیکل پرابلم ہے. ایز فار ایز فزکس از کنسرنڈ، ایز فار ایز کوانٹم میکینکس از کنسرنڈ، ہمیں یہ ترکیب آتی ہے، یہ چیز ہمیں سمجھ ہے کہ ہم نے اسے کیلکولیٹ کیسے کرنا ہے. تو وہ اسی سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں، اس کا آنسر لکھتے ہیں جو کہ فائی آف پی جو ہے وہ ہمارے پاس 1/√2 پائی ایچ بار ہے، مائنس انفینیٹی ٹو پلس انفینیٹی ہے، سائی آف ایکس ہے، ایکسپوننشیل مائنس، اب اس کی جگہ ہم سبسٹیوٹ کر لیتے ہیں مائنس آئی پی ایکس اوور ایچ بار جو وہاں پہ تھا، اور یہ ڈی ایکس. ٹھیک ہے نا، یہ بیسکلی ہمارے پاس جو ہے یہ ہم نے یہی چیز لکھی ہے جو ہمارے پاس ادھر موجود تھی، ایگزیکٹ ہم نے اسی کو کاپی کر کے وہاں لکھ دیا. اب یہ ایک جنرل ایکسپریشن ہے فائی آف پی کی، خاص کسی خاص ویو فنکشن کے لیے ضرورت ہے کہ ہمیں بتایا ہو کہ سائی آف ایکس ہے کیا. اس کیس میں ہمیں بتایا ہوا ہے کہ وہ پلین ویو ہے، اس قسم کی ہے. ٹھیک، تو وہ ہم اس کے لیے کر سکتے ہیں. تو لیٹس جسٹ ڈو دیٹ. 1/√2 پائی ایچ بار مائنس انفینیٹی ٹو پلس انفینیٹی ایکسپوننشیل آئی کے مائنس پی اوور ایچ بار، انہوں کمبائن کر دیا نا آئی کے ایکس، اس کی جگہ ایکسپوننشیل آئی کے ایکس ڈال دیا ادھر، اور پھر کمبائن کر کے اس کو لکھ دیا اس طرح. ایکسپوننٹس دونوں ایڈ ہو جاتے ہیں، اور اس کو جو ہے ہم اس طریقے سے بھی لکھ سکتے ہیں 1/√2 پائی ایچ بار. یہ فیکٹر تو بالکل ویسے کا ویسے ہی آ رہا ہے، مائنس انفینیٹی ٹو پلس انفینیٹی ایکسپوننشیل آئی مائنس آئی پہلے لکھتے ہیں، پی کو پہلے لکھ لیتے ہیں، تھوڑا سا آسان ہو جائے گا، ایچ بار کے وہ
جو ہماری یوزول فارم ہے نا اسی کو آگے پیچھے کر کے یوزول فارم جو ہے وہ بنتی جائے گی. اب ادھر کیونکہ ایکس اوور ایچ بار ہے ادھر تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ایچ بار سے ڈیوائڈ بھی کرتے ہیں اور ملٹیپلائی بھی کرتے ہیں, یعنی کہ آپ کے پاس یہ بن جائے گا 1/√2π ایچ بار, یہ فیکٹر ویسے کا ویسا آ گیا. ادھر آپ نے ایچ بار سے ملٹیپلائی کر دیا اور یہاں پہ جو ڈیوائڈ کریں گے ایچ بار سے, ایچ بار دوسرے لفظوں میں ایچ بار اوور ایچ بار سے اس پورے رائٹ ہینڈ سائڈ کو ملٹیپلائی کیا. ایچ بار اوور ایچ بار از 1 تو کر سکتے ہیں آپ. تو ایک ایچ بار آپ نے باہر لکھ لیا اور ایک ایچ بار اندر لکھا ہے. اندر لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ انٹیگریشن آپ کی سمپلیفائی ہو جائے, کیونکہ یہ ایکس اوور ایچ بار ہے تو یہ ڈی ایکس اوور ایچ بار بن کیونکہ ایچ بار کانسٹنٹ انڈیپینڈنٹ آف ایکس ہے تو اس لیے لکھ سکتے ہیں. تو اب یہ بیسکلی آپ کے پاس یہ جو ایکسپریشن ہے یہ ڈراک ڈیلٹا فنکشن کی فارم ہے پی مائنس ایچ بار. بیسکلی یہ 2π ٹائمس پی اوور ایچ بار, ٹھیک ہے نا. تو یہ ون آف دا ریپرزنٹیشنز آف دا ڈراک ڈیلٹا فنکشن, ڈراک ڈیلٹا فنکشن کی یہ ایک ریپرزنٹیشن. تو اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو ہمارے پاس جو رزلٹ آ گیا فائی آف پی کا, یہ ہم کیلکولیٹ کرنا چاہ رہے تھے نا کہ فائی آف پی کیا ہے. تو فائی آف پی جو ہے ہمارے پاس وہ آ گیا اسکوائر روٹ آف 2π ایچ بار. یہ 2π آیا, ایچ بار بھی ادھر تھا, یہ ایچ بار تھا, یہ 2π کا فیکٹر ہے, نیچے اسکوائر روٹ میں ہے تو پھر آپ کے پاس نیومریٹر میں اسکوائر روٹ میں آ جائے گا, اور یہ ڈیلٹا پی مائنس ایچ بار کی. اب یہ بڑے مزے کا رزلٹ. کوانٹم میکینکس میں صرف رزلٹ ہی حاصل نہیں کرنا, بلکہ کوانٹم میکینکس کے پوری فزکس میں ہی, سائنسز میں ہی صرف رزلٹ ہی حاصل نہیں کرنا ہوتا کیلکولیشن کر کے, بلکہ اس کو سمجھنا بھی ہوتا ہے. تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا بتا رہا ہے. یہ بتا رہا ہے کہ اگر ہم اس کو پلاٹ کریں تو یہاں میں پی پلاٹ کرتا ہوں, یہاں میں 5p پلاٹ کرتا ہوں. تو بیسکلی this function is just 0 and then it becomes infinite at one point. جس کو میں اس طرح ظاہر کر رہا ہوں, وہ 1 پوائنٹ وہ ہے مومنٹم کا جہاں وہ ایچ بار کے کے برابر ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اگر اس میں ہم نے اسپیسیفائی کیا ہوتا, اس پلین ویو میں کسی نے مجھے گیون ہوتا کہ یہ کے ناٹ ایکس ہے, مطلب ایک خاص ویلیو آف ویو نمبر کے ناٹ جو کورسپونڈ کر رہی مومنٹم پی ناٹ کو, پی ناٹ از اکول ٹو ایچ بار کے, یعنی یہ کے ناٹ ہوتا تو ہم یہ کہہ سکتے تھے پی از اکول ٹو ایچ بار کے ناٹ. تو پھر یہ زیادہ اسپیسیفک ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ آپ کے ناٹ ڈال دیتے مثال کے طور, ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس خاص مومنٹم پہ یہ پیک کر رہا ہے, باقی جگہ تمام جگہ یہ زیرو ہے. دس از واٹ ڈیلٹا فنکشن از, اٹ از زیرو ایوری ویئر ایلس, لیکن صرف اس پوائنٹ پہ یہ نان زیرو ہے بلکہ انفینٹ ہے جہاں پہ آرگومنٹ زیرو ہو جاتا ہے. آرگومنٹ زیرو کا مطلب ہے پی جب ایچ بار کے برابر ہو جاتا ہے. اچھا, اب یہ جو ہے یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ سا رزلٹ ہے, اور یہ سوچنے کے لائق ہے کہ یہ رزلٹ کیوں اس طرح آ رہا ہے. مے بی آئی شوڈ لیو اٹ فار دا ڈسکشن سیشن. تھوڑا سوچیں اس میں نا, تو اس میں کافی ساری انٹرسٹنگ ایسپیکٹس اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. ایک تو اس میں ایک ذہن میں رکھیں کہ ہم پلین ویو اسٹیٹ سے اسٹارٹ کیے. پلین ویو اسٹیٹ جو ہے, یہ ویو فنکشن جو ہے یہ پلین ویو. پلین ویو کا مطلب یہ ہے کہ اٹس اے ویو جس کے ریئل اور امیجنری پارٹس جو ہیں وہ سائنوسائڈل ویوز ہیں, سائن اینڈ کوسائن فنکشنس, اور وہ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں تھرو آؤٹ اسپیس. اور جب آپ اس کا
ایبسلوٹ اسکوائر لیتے ہیں اور پروبیبلٹی ڈینسٹی معلوم کرتے ہیں پلین ویو کی، تو وہ کانسٹنٹ ہے تھرو آؤٹ اسپیس. اٹ از انڈیپینڈنٹ آف ایکس تھرو آؤٹ اسپیس. تو ایکول پروبیبلٹی ڈینسٹی آف فائنڈنگ دا پارٹیکل اینی ویئر ان اسپیس. لیکن اس کا مومنٹم کی جب آپ میجرمنٹ کرتے ہیں اسی اسٹیٹ میں جو پارٹیکل ہے اس کی مومنٹم کی میجرمنٹ کرتے ہیں، تو پروبیبلٹی جو ہے ایمپلیٹیوڈ، وہ آپ کے پاس مومنٹم کا جو پروبیبلٹی ایمپلیٹیوڈ ہے وہ ڈیلٹا فنکشن آ جاتا ہے. اٹ از زیرو ایٹ ایوری ادر پوائنٹ بٹ از نان زیرو ایٹ ون پوائنٹ. تو اگر تھوڑا غور کریں تو یہ چیز اس پوائنٹ سے بھی ریلیٹڈ ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک پلین ویو اسٹیٹ ہے، یعنی کہ جو کہ آسولیٹ کر رہی ہے، لیٹس سے دس از ایکس ڈائریکشن اور اس ڈائریکشن میں ہم سائی آف ایکس پلاٹ کر رہے ہیں، تو اب آپ کے پاس پوزیشن کی میجرمنٹ کی انسرٹنٹی جو ہے وہ بہت لارج ہے. ان فیکٹ اٹس انفینٹ. We don't know on the x-axis where the particle is because the probability density is the same at all points. Whereas momentum میں uncertainty جو ہے وہ negligibly small ہے, approaching zero. Because آپ کے ڈیلٹا فنکشن صرف ایک ہی پوائنٹ ایسا ہے، باقی تمام پوائنٹس ہیں، ان تمام پوائنٹس میں، ان تمام پوائنٹس پر یہ تو نظر ہی نہیں آ رہا. چلیے، ان تمام پوائنٹس پہ مومنٹم کا ایمپلیٹیوڈ زیرو ہے. صرف ایک پوائنٹ ایسا ہے جو کہ کورسپونڈ کر رہا ہے، اگر ہم کے ناٹ، ہم سائی ایف ایکس کو اگر ہم لکھیں، اگر ہم یہ لے لیں ایکسپوننشیل آئی کے ناٹ ایکس، تو صرف ایک پوائنٹ ایسا ہے جہاں مومنٹم کی ویلیو ایچ بار کے ناٹ ہے، جہاں پہ یہ نان زیرو. تو آپ دیکھ رہے ہیں نا، اگر پوزیشن میں انسرٹنٹی بڑھ جائے تو مومنٹم انسرٹنٹی کم ہو جاتی ہے. اور یہ کس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہے؟ وہی پوزیشن مومنٹم انسرٹنٹی کی طرف ہم جا رہے ہیں جو کہ ہائزنبرگز پوزیشن مومنٹم انسرٹنٹی. تو اس کے بارے میں مزید آئندہ کے لیکچر میں ڈسکس کریں گے. آج ہم یہاں پہ روکتے ہیں اور خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں.